ये इसमें तो कोई इख्तलाफ नहीं हो सकता कि एक जो इमरान खान से हमें बात की बड़ी इंपॉर्टेंट है कि जो कौमी सलामती के अदारे हैं, आर्म फोर्सेस पर्टिकुलरली, वो पाकिस्तान की रियासत, पाकिस्तान की कौम, पाकिस्तान के अवाम का एक बड़ा अहम और गहरा असासा है। तो इस जो असासा है, एक एसेट है, इनको कोई आंच नहीं आनी चाहिए। हाँ, कमजोर नहीं होना चाहिए इनको, कमजोर नहीं होना चाहिए, क्योंकि ये सारे आपका वैसे भी जो लेसन है अभी 21वीं सदी का, क्या आपने देखा, इराक हो या सीरिया हो या लीबिया हो, जिस दिन उनकी फौज, लेबनान हो, जिस दिन उनकी फौज तबाह हुई, रियासत भी तबाह हुई और मुल्क कमजोर हुआ। तो ये तो अफोर्ड नहीं कर सकते, इसमें इत्तेफाक राय है। तो अगर अवाम जिसकी वो नुमाइंदगी करते हैं, रियासती अदारे, खास तौर पे आर्म फोर्सेस ऑफ पाकिस्तान, वो हम में से ही है ना, कोई बाहर के लोग तो नहीं ना, तो वो उनके और अवाम, वो इमरान खान साहब जो कह रहे हैं खलीज नहीं होनी चाहिए, और मैं एग्री करता हूँ इस चीज से कि ये बहुत जरूरी है पाकिस्तान की कौमी वहदत के लिए, पाकिस्तान के कौमी इस्तेहकाम के लिए, पाकिस्तान के बैनुल अक़वामी इमेज के लिए, और फेडरेशन को जोड़ने के लिए कि इस किस्म की खलीज हरगिज नहीं होनी चाहिए। और कौमी इदारे बशमूल आर्म फोर्सेस, बशमूल अदलिया और भी जो पार्लियामेंट, ये सब जो कौमी इदारे हैं, ये हमारे असासे हैं, इनको हमें इसका तहफ़्फ़ुज़ भी करना चाहिए। और तहफ़्फ़ुज़ कौन करेगा? अवाम करेंगे ना। तो अवाम भी उनके साथ कोई ऐसी खलीज होना ये कौमी मफाद में नहीं। ठीक है। अच्छा, आपको लगता है कि दूसरी तरफ से जवाब आएगा? मेरे ख्याल में जवाब जरूरी नहीं कि वो भी पब्लिक आएगा। ठीक है। जवाब का और तरीका भी हो सकता है, कोई क्वाइट व्हाट्सएप मैसेज भी हो सकता है, कोई पैगाम सराई भी हो सकती है, प्राइवेटली जाके कोई अदर मीडियम्स, अदर मीन से हो जाए। जवाब के कई तरीके हैं, वो सिग्नल हो सकता है, कर सकते हैं। तो मेरे ख्याल में मुझे जो खुशी है कि कम से कम ये रवाबित तो बहाल हुए हैं ना। हाँ। ये गुफ्तगू कर लेकिन रहे हैं। आपको और हमें तो खुशी है, हुकूमत को कोई खुशी नहीं है। हुकूमत को तो टेंशन पड़ जाती है जब वहां पे कुछ होता है। हुकूमत कहती है भाई ये डील कर रहे हैं, देखो ये एंटी एस्टेब्लिशमेंट कभी है ही नहीं, थे ही नहीं, इनका वही नजरिया है और ये उन्हीं के कंधों पे आना चाहते थे और उन्हीं के कंधों पर आ जाएंगे दोबारा से। ठीक है जी, वो तो अपनी सियासी बयानबाजी अपनी जगह। मैं तो हुकूमत का मेरा इशू नहीं है या किसी पार्टी का, मेरा इशू है पाकिस्तान और पाकिस्तान का इस्तेहकाम, और जो पाकिस्तान के मफाद में है मैं वो बात करूंगा एज अ पाकिस्तानी। तो एज अ पाकिस्तानी, जो 25 करोड़ पाकिस्तानी को तशवीश है कि मुल्क संभल नहीं रहा, एक चपकलिश चल रही है, तकरार, तजादुम और तसाद की सियासत चल रही है, और हमारा मुल्क अनस्टेबल है, उसकी वजह से दहशत गर्दी भी बढ़ रही है, उसकी वजह से इन्वेस्टमेंट नहीं आ रही। तो लोग चाहते हैं मामला सेटल हो, जैसे मैं कहता हूँ हीलिंग टच दिया जाए, दस्त शफा हो, ताकि मामला सेटल हो। और सेटल होने में कलीदी किरदार जो है वो है कि कैदी नंबर 804 और गेट नंबर 4 के दरमियान जो फासले हैं वो कम हो, और उनकी आपस में गुफ्तगू शुनीद भी हो और उनकी मफाहमत भी हो। 4 का बड़ा जबरदस्त लाका साहब का आपने मिलाया है। आज आप, मैं तो फैक्ट्स की बात कर रहा हूँ कि वो भी 804 है और गेट नंबर भी 4 है। लेकिन ये जो एंगेजमेंट है कैदी नंबर 804 और गेट नंबर 4 की, ये आपको डाउन द लाइन होती हुई नजर आती है? मेरे ख्याल में जहां तक मेरा मुतालिया जोग्राफिया का, तो ये कोई फासला बहुत दूर नहीं है। 804 जो है वडियाला में है और गेट नंबर 4 रावलपिंडी में है, तो इट्स नॉट अ बिग डिस्टेंस टू कवर। ठीक है, तो डाउन द लाइन आपको ये होता हुआ नजर आता है। अच्छा, अब ये बताइए, मेरा ख्याल में 2025 में इंशाल्लाह ये हो जाएगा। ठीक है। अच्छा, एक और चीज़ भी मैं समझना चाह रही हूँ, जाहिर है आपने भी सियासत की है और आपने बड़े करीब से ये सारी हिस्ट्री भी देखी है, और जो तब्दीलियाँ पाकिस्तान में मुख्तलिफ अदवार में रूनुमा होती रही वो भी आपने बड़ी स्टडी की, देखी। कैदी नंबर 804 जेल में क्यों है, डिस्पाइट द फैक्ट कि उनको मुख्तलिफ टाइम पे डील्स या कोई ऑफर्स होती रही कि आप बनीगाला आ जाएं, आप चलें हम आपकी ये बात कर लेते हैं, आप ये ना करें तो आप आ जाएं, मुल्क से बाहर चले जाएं, मुतअद्दिद उनको ऑफर्स हुई। तो वो जेल में क्यों बैठे हैं, उनका पर्पज़ आपको कितना उस तरह से नज़र आता है कि वो उस पर खड़े रहेंगे, और रखने वालों ने उनको जेल में किस पर्पज़ के लिए रखा हुआ है, जब दोनों तरफ ही एक तरह से लॉस की सिचुएशन है? देखिए जी, पाकिस्तान में एक रिवॉल्विंग डोर होता है, और ये एक तस्लीम शुदा बात है कि जब आप पावर में होते हैं उसके बाद आप प्रिजन में होते हैं, और प्रिजन के बाद फिर आप पावर में होते हैं। ठीक है ना। आसिफ अली जरदारी साहब को जेल से निकाल के 1993 में गुलाम इसहाक खान साहब ने वजीर बनाया। हाँ। जब उनकी डील हुई बेनजीर साहबा के साथ, मियां साहब जो थे जेल में थे, फिर जेल से लेके वापस आए,
اور وہ پھر پاور میں آ گئے. اور جب وہ پاور میں آئے تو عمران خان وہ جیل چلے گئے. اس سے پہلے جب میاں صاحب جیل گئے تو عمران خان پاور میں آ گئے. تو یہ ایک ریوالونگ ڈور انفارچونیٹلی بن گئی ہے. لیکن آپ نے یہ بھی دیکھا کہ جیسے امریکہ کی سیاست کا مطالعہ کریں کہ لوگ کہتے تھے کہ ٹرمپ کے خلاف کیسز بڑے ہیں, ٹرمپ جیل جائے گا. جیل جانے کے بجائے وہ صدر بن گیا, حالانکہ اس کے خلاف کیسز بھی ہیں, ان کے خلاف الزامات بھی ہیں, ان کے خلاف کافی پیچھے گورنمنٹ پڑی رہی. تو یہ ایک سیاسی لیڈر کا پاکستان کے ایک افسوسناک پہلو بھی ہے, امتحان ہوتا ہے. اب جتنے جو ہمارے پرائم منسٹر ماضی میں رہے ہیں, تو اس دفعہ مشاہد صاحب جو سوال ہے وہ یہ ہے کہ جتنے پرائم منسٹر رہے ہیں پاکستان میں ابھی ماضی میں, میاں نواز شریف, شہباز شریف, شاہد خاقان عباسی, عمران خان, یہ سب جیل سے ہو کے آئے ہیں. اس سے پہلے یوسف رضا گیلانی وہ بھی جیل سے ہو کے آئے ہیں, آصف علی زرداری وہ بھی جیل سے ہو کے آئے ہیں. تو یہ لگتا ہے کہ پاکستان میں افسوس ہے کہ جیل کا وہ پاور کا راستہ جو ہے وایا پریزن ہے. وایا پریزن ہے. تو پھر اہم سوال تو پھر یہاں پر یہ ہوا کہ مشاہد صاحب آپ کو یہ لگتا ہے کہ آنے والے وقتوں میں جب ہم کہتے ہیں کہ 2025 میں یہ انگیجمنٹ بھی اور اسٹرانگ طریقے سے ہوگی تو یہ ریوالونگ ڈور جو ہے وہ بھی ایک حد پہ جا کے رک جائے گا اور پھر ریوالونگ اس کی سچویشن جو ہے وہ ختم ہو جائے گی فار ایور؟ میرے خیال میں فار ایور تو میں نہیں کہتا, لیکن تاحال ٹل فردر, تا کیا کہتے ہیں اردو میں, تا حکم ثانی, ٹل فردر آرڈرز وہ ہو جائے گا, چینج ہوگا. کیونکہ یہ چینج ضروری بھی ہے. ملک میں دیکھا نا شفا صاحبہ, پچھلے 7 سالوں میں 7 وزراء اعظم آئے, 2 سافٹ کوز ہوئے. ایک سافٹ کو 2017 میں میاں صاحب کے خلاف ہوا جس میں عدلیہ شامل تھی. ایک سافٹ کو عمران خان صاحب کے ہوا 2022 میں جس میں پارلیمنٹ شامل تھا. تو یہ اس قسم کے ایب نارمل حالات نہیں چل سکتے. اچھا, اور ظاہر ہے ان سارے سیاستدانوں کی جن کا آپ نے بھی نام لیا کہ جن کا پریزن سے ہو کر ہی واپس پی ایم آفس تک راستہ بنا, وہ ان سب کی بعد میں سیاست شروع ہو گئی اینٹی اسٹیبلشمنٹ. اور میاں صاحب تو خیر ایک بڑا ان کا موڈ مزاج سیاست میں اسی حوالے سے یاد رکھا جائے گا. لیکن اب کیا ان کو ایسا کردار نہیں آپ کو لگتا ادا کرنا چاہیے تھا کہ وہ اس لڑائی میں عمران خان کے ساتھ مل جاتے؟ تو ان کو میرے خیال میں یہ ہر ایک کی اپنی ترجیحات ہوتی ہیں. دیکھیں نا ان کو بھی وہ میں نے دیکھی تھی, یا عمران خان صاحب ڈائریکٹلی خود ان سے رابطہ کر لیتے؟ دیکھیں جی میں نے آئی ایم اے فین آف ہالی ووڈ موویز. اچھا. اور ایک میں نے فلم دیکھی تھی دا گاڈ فادر, مارلن برانڈو کی. مارلن برانڈو گاڈ فادر مافیا باس ہوتا ہے. اس کے 3 پارٹس ہیں ویسے مشاہد صاحب, آپ کو کون سا والا پارٹ؟ ہاں جی میں فرسٹ پارٹ کی. اچھا اوکے. فرسٹ پارٹ میں اس نے اپنے لائر کو کہتا ہے کہ میک ہم این آفر ہی کین ناٹ ریفیوز. ایک آپ ایسا آفر دیں جو وہ نہ کر سکے. اگر آپ کو آفر دیا جائے کہ آپ کے بھائی وزیر اعظم ہوں گے, آپ کی بیٹی وزیر اعلیٰ ہوگی, آپ کے سارے کیسز ختم ہو جائیں گے, آپ کی پارٹی کو اور آپ کو کھلی چھٹی دی جائے گی, آپ جلا وطن بھی تھے, آپ جیل میں بھی تھے, تو آپ کہیں گے یار یہ تو بڑا اچھا آفر ہے, میں قبول کیوں نہ کر لوں. تو اس میں پھر وہ آپ کی ترجیحات پھر وہ ہوتی ہیں, وہ پرائرٹی میں آتا ہے. تو اس میں پھر کہتے ہیں دیکھیں جمہوریت کو بعد میں دیکھ لیں گے اور باقی چیزیں بعد میں دیکھ لیں گے, پہلے تو یہ آفر ایکسپٹ کریں نا. تو یہ میرے خیال میں میاں صاحب کو بھی یہ آفر بالکل صحیح ہے. لیکن اس کا وہ ایک مجھے ایک اور بھی یاد آ گیا, 3rd پارٹ کا اسی فلم کا ایک اور بڑا مشہور ڈائلاگ کہ ڈونٹ ہیٹ یور اینیمی اٹ بلائنڈز یو. تو یہ خان صاحب کے بارے میں بھی کہا جا سکتا ہے اور بڑے میاں صاحب کے بارے میں بھی کہا جا سکتا ہے کہ دونوں نے ایک دوسرے سے اتنی نفرت کی کہ وہ دونوں کو وہ چیز نہیں نظر آئی کہ دونوں مل کر کیا اچیو کر سکتے.